Acha ji, this is where we did the translation previous day. So today we are going to start from where we left. Her grandfather, Hazrat Abu Quhafa, was a disbeliever. अच्छा, उनके दादा अबू हजरत अबू कुहाफा रज़ी ताला अन्हो उस वक्त एट दैट टाइम उस वक्त एक गैर मुस्लिम थे. ठीक है. ही वॉज वेरी ओल्ड, वो बहुत बूढ़े हो चुके थे. एंड हैड बिकम ब्लाइंड, और अंधे हो गए थे. वो बहुत बूढ़े थे. ही वॉज वेरी ओल्ड, वो बहुत बूढ़े थे. एंड हैड बिकम ब्लाइंड, और अंधे हो गए थे. ही सेड टू हर, उन्होंने उनसे कहा, अस्मा, I think Abu Bakr has taken all the wealth, leaving you and children empty-handed and helpless. अस्मा, मुझे लगता है कि अबू बकर सारी मालो दौलत लेके तुम्हें और बच्चों को खाली हाथ और हेल्पलेस, बेसहारा या बेयारो मददगार छोड़ गए हैं. अब ये देखो, जो उनकी बात है ना, वो आपने उसी तरह इन्वर्टेड कॉमास में लिखनी है. हेल्पलेस, बेसहारा या बेयारो मददगार. एम्प्टी हैंडेड, खाली हाथ. वेल्थ, मालो दौलत. एट दिस, इस पर, शी इंस्टेंटली रैन टू अ कॉर्नर ऑफ द होम, वो फौरन से घर के एक कोने में भागी. शी गैदर्ड सम पेबल्स, उन्होंने कुछ कंकरियां जमा की. पेबल्स, कंकर या कंकरियां. एंड पुट देम एट द प्लेस वेयर हर फादर यूज्ड टू कीप मनी एंड जूल्स, और फिर उनको ऐसी जगह रख दिया, और फिर उन्हें एंड शी पुट देम एट द प्लेस, और फिर उन्हें उस जगह रख दिया जहां पे उनके वालिद मालो दौलत या पैसे और जवाहरात, जूल्स, जवाहरात रखा करते थे. ठीक है, जवाहरात. और फिर उन्हें ऐसी जगह रख दिया जहां उनके वालिद अपना मालो दौलत और जवाहरात रखते थे. शी कवर्ड इट विद अ पीस ऑफ क्लॉथ, उन्होंने उसको कपड़े के एक टुकड़े से ढांप दिया. पीस ऑफ क्लॉथ, कपड़े के टुकड़े से. कम ग्रैंडफादर, आए दादा जान. लुक, देखें, ही हैज लेफ्ट ऑल दिस फॉर अस, वो ये सब हमारे लिए छोड़ गए हैं. ही टच्ड द क्लॉथ, उन्होंने कपड़े को छुआ. एंड थॉट, और सोचा. इट वॉज फुल ऑफ गोल्ड एंड जूल्स, कि ये सोने और जवाहरात से भरा हुआ है. हिज कंसर्न वॉज एलिविएटेड. कंसर्न, तशवीश. एलिविएटेड, दूर होना, कमी होना. एलिविएटेड मतलब होता है टू लेसन. अब ये देखो, दिस इज वन वर्ड दैट यू हैव लर्न्ड एंड दिस इज अनदर दैट यू आर गोइंग टू यूज इन सेंटेंसेस. हिज कंसर्न वाज एलिविएटेड, उनकी तशवीश में कमी वाक़या हुई. एंड ही फेल्ट रिलीव्ड, और उन्हें इत्मीनान हुआ या उन्हें तसल्ली हुई ये जानकर, टू नो दैट, ये जानकर, दैट अबू बकर सिद्दीक हैड लेफ्ट ऑल हिज वेल्थ एट होम, कि हजरत अबू बकर सिद्दीक अपनी सारी मालो दौलत घर ही छोड़ गए हैं. ठीक है. हजरत अस्मा रज़ी ताला अन्हा was amongst the early few who accepted Islam. हजरत अस्मा रज़ी ताला उन इब्तिदाई चंद में से, few चंद और early इब्तिदाई. हजरत अस्मा रज़ी ताला अन्हा उन इब्तिदाई चंद में से थी, इब्तिदाई चंद लोगों में से थी, who accepted Islam, जिन्होंने इस्लाम कबूल किया. She was the daughter of Hazrat Abu Bakr Siddiq and the step sister of Hazrat Aisha Siddiqa रज़ी ताला अन्हो. वो हजरत अबू बकर सिद्दीक की बेटी और हजरत आयशा रज़ी ताला अन्हो की सौतेली बहन थी. स्टेप सिस्टर, सौतेली बहन. शी वॉज द वाइफ ऑफ हजरत जुबैर बिन अल अवाम, वो हजरत जुबैर बिन अल अवाम की बीवी थी. एंड द मदर ऑफ हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर, और अब्दुल्ला बिन जुबैर की वालिदा थी. शी डाइड एट द राइप ओल्ड एज ऑफ अबाउट 100 years. वो तकरीबन 100 साल की, राइप ओल्ड एज, पुख्ता उम्र. राइप ओल्ड एज, पुख्ता उम्र में उन्होंने तकरीबन 100 साल की पुख्ता उम्र में वफात पाई. हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर यूज्ड टू से, हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर कहा करते थे, दैट ही हैड नॉट सीन एनीबडी मोर जेनरस एंड ओपन हार्टेड देन हिज आंट हजरत आयशा रज़ी ताला अन्हो एंड हिज मदर हजरत अस्मा रज़ी ताला एंड हिज मदर. यहां तक हजरत अब्दुल्ला इब्न जुबैर कहा करते थे कि उन्होंने कभी अपनी खाला हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी ताला अन्हा और अपनी माँ से ज्यादा कोई सखी, जेनरस इज सखी एंड ओपन हार्टेड इज फराख दिल. हजरत अब्दुल्ला इब्न जुबैर कहा करते थे कि उन्होंने कभी अपनी खाला और अपनी खाला हजरत आयशा और अपनी वालदा से ज्यादा कोई सखी और फराख दिल नहीं देखा.
حضرت اسما رضی تعالیٰ عنہ was so generous. حضرت اسما رضی تعالیٰ عنہ اس قدر سخی تھی that she sold her inherited garden, کہ انہوں نے اپنا وراثت میں ملا ہوا باغ بیچ دیا. اینڈ گیو اوے انہیریٹڈ گارڈن, وراثت میں ملا ہوا, انہیریٹڈ ہوتا ہے جو آپ کو ورثے میں ملتا ہے, انہوں نے اپنا ورثہ بھی کہہ سکتے ہو, ورثے میں ملا ہوا باغ یا وراثت میں ملا ہوا باغ بیچ دیا. اینڈ گیو اوے آل دا منی ٹو دا پور اینڈ نیڈی, اور تمام غریب اور ضرورت مندوں میں پیسے تقسیم کر دیے. نو بڈی ایور ریٹرنڈ ایمٹی ہینڈیڈ فرام ہر ڈور اسٹیپ, کوئی بھی کبھی, نو بڈی ایور ریٹرنڈ, کوئی بھی کبھی ان کی دہلیز سے, ڈور اسٹیپ دہلیز, ان کی دہلیز سے خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹا. حضرت اسما رضی تعالیٰ عنہ will always be remembered for her courage, generosity and wisdom. حضرت اسما رضی تعالیٰ عنہ ہمیشہ اپنی ہمت, اپنی سخاوت اور اپنی دانائی یا اپنی دانش مندی یا اپنی عقل مندی کی وجہ سے یاد رکھی جائیں گی. She had resolute faith, resolute faith پختہ ایمان, ٹھیک ہے. وزڈم کو دانائی بھی, دانش مندی بھی, عقل مندی تینوں ٹھیک ہے, دانائی اور دانش مندی ذرا بہتر ہے. She had resolute faith in Allah Almighty, ان کا اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ پختہ ایمان تھا. Her life would always be a beacon of light for all of us. ان کی زندگی ہم سب کے لیے ہمیشہ مشعل راہ رہے گی. Her life would always be, ان کی زندگی ہمیشہ رہے گی مشعل راہ ہم سب کے لیے, ٹھیک ہے. beacon of light, مشعل راہ, مشعل راہ, ٹھیک ہے. سو دس از فار دا ٹرانسلیشن. جس کی رہ گئی تھی اس کے لیے اس کو دوبارہ پڑھیں گے آپ, پورے یونٹ کو ریوائز کریں گے, سینٹینسز بنا کے مجھے جی سی پہ بھیجیں. جی سی پہ نہیں تو پھر تھرسڈے کو نوٹ بکس آنی ہیں, میں اس کے کوشچن آنسرز آپ کو کل بھیج دوں گی گوگل کلاس روم پہ. اس کے کوشچن آنسرز آپ مجھے کمپلیٹ کر کے, جو اس یونٹ کا کام ہے نا وہ میں آپ کو وینسڈے تک یعنی کل اور پرسوں تک کمپلیٹ کرا دوں گی, تاکہ جب میرے پاس نوٹ بکس آئیں تو میں انہیں کمپلیٹ چیک کر سکوں, ٹھیک ہے. یہ سارے کوشچن آنسرز آئی سینڈ یو, اور کچھ ہم زوم پہ فرائیڈے کو کر لیں گے. یہ والے جو کوشچنز ہیں اینافورک اور کیٹافورک, یہ میں آپ کو گوگل پہ زوم کی کلاس پہ کرا دوں گی. جو فرائیڈے کو ہماری زوم کی کلاس ہوگی نا اس پہ آئی ایم گوئنگ ٹو ڈو دس ود یو, اور جو یہ ڈسکشن والی باتیں وہ میں وہاں کرا دوں گی. کوشچن آنسرز گوگل کلاس روم پہ آ جائیں گے, ٹھیک ہے. دیٹ از آل فار ٹوڈے. If you are at homes, do not forget that you have to stay in touch with your studies. بالکل کیئرلیسنس نہیں برتنی ہے بچوں, اور 9th کو سیریس ہی لینا ہے, چاہے چھٹیاں ہیں چاہے نہیں ہیں. اللہ حافظ. Assalamu alaikum. Class 9th, you are going to do this passage in your notebooks. I'm going to read it for you so that the answers you write are like correctly written. Musa was in chief command and the gates were in his charge. They had been barred when the Christians came in view, but Musa threw them open. Our bodies, he said, will bar the gates. Barred کیا ہوتا ہے؟ Barred ہوتا ہے جیسے جیل کا دروازہ نہیں بند کر دیتے, that is barred, ٹھیک ہے. موسا واز ان چیف کمانڈ, موسا انچارج تھا کس چیز کا؟ گیٹس کا انچارج تھا. دے ہیڈ بارڈ, وہ بند کر دیے گئے تھے تب when the Christians came in view, جب کرسچنز آئے تھے. but موسا threw them open, پر موسا نے ان کو کھول دیا تھا. our bodies, he said, will bar the gates. اس نے کہا تھا کہ جو ہم our bodies یعنی ہم خود ان کی حفاظت کریں گے, ہم گیٹس کی حفاظت کریں گے. the young men were kindled by such words. kindled ہوتا ہے بھڑک اٹھتے تھے, اراؤزڈ فیلنگس, یعنی دیکھو وہ ان کو جوش دلاتا تھا باتیں کر کے. تو ایسے لفظوں سے جو موسیٰ کے جو سپاہی تھے, they were kindled. kindled مطلب the feelings of fighting for the country aroused in them, ان کے اندر جوش آتا تھا. and when he told them, اور جب وہ انہیں کہتا تھا, we have nothing to fight for but the ground we stand on, and without that we are without a home or a country. ہمارے پاس لڑنے کے لیے اور کچھ نہیں ہے سوائے اس زمین کے جس پہ ہم ابھی کھڑے ہیں, اور اگر یہ بھی ہمارے پاس نہ ہوئی تو ہم ایسے ہی ہیں جیسے بغیر کوئی گھر یا بغیر کسی ملک کے. they were ready to die with him, وہ اس کے ساتھ مرنے کو تیار تھے. with such a leader, ایسے ایک لیڈر کے ساتھ. the Moorish cavaliers, cavaliers ہوتے ہیں گھوڑ سوار. Moorish cavaliers, Moorish is now the name of a place and you need to tell me where is it. ٹھیک ہے, یہ آپ کا اسائنمنٹ ہے کہ مورش آپ نے مجھے ڈھونڈ کے بتانا. مورش کیولیئرز کون تھے؟ کیولیئرز وہ سولجرز ہوتے ہیں جو گھوڑ سواری میں ٹرینڈ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. تو the Moorish cavaliers performed feats of bravery. feats of bravery یعنی بہادری کے ایکٹس کرتے تھے. in the plain which divided the camp from the city, اس میدان میں جو سٹی کو کیمپ سے علیحدہ کرتا تھا. now the question answers.
Who was the chief commander and what was in his charge? Musa was the chief commander and the gates were in his charge. When were the gates barred? इसका आप आंसर लिखोगे when the Christians came in view, the gates were barred. ठीक है, when W capital करोगे, when the Christians came in view, the gates were barred. Who threw them open? अब simple who की जगह मूसा, very right. What did Musa say? अब मूसा ने क्या कहा था, इसमें सारा आएगा जो मूसा ने लिखा था, लेकिन आप उसको एक लाइन की तरह लिखोगे. मूसा इनडायरेक्ट स्पीच की तरह, डायरेक्ट लिखोगे तो फिर ऐसे लिखना मूसा said, कॉमा, we have nothing to fight for. नहीं, मूसा ने दो बातें की थी. Our bodies will bar the gates. एक तो ये बात मूसा ने की थी, मूसा said our bodies will bar the gate and we have nothing to fight for the ground but we stand on and without that we are without a home or a country. ये दोनों बातें आएंगी इन्वर्टेड कॉमर्स में. ठीक है. What effect had his words on the young man? जो उसके young men थे, जो सिपा सालार थे, उन पे क्या असर होता था इस बात का? The young men were kindled by such words. ऐसी बातें सुन के जैसे जोश नहीं आता. आपको पता नहीं 14 अगस्त पे या 6 सितंबर को आप जब वो म्यूजिक सुनते हो, पाकिस्तान के मिली नगमे सुनते हो, तो आपके अंदर क्या दिल करता है ना कि अभी मैं भी जाके बॉर्डर पे लड़ना शुरू हो जाऊं. तो इसी तरह जोश दिलाता था वो अपने सिपा सालारों को. एंड द यंग मैन वर किंडल्ड. अब किंडल्ड इज अ वर्ड यू हैव लर्न टुडे, इसको भूलना नहीं है. किंडल्ड मीन्स व्हेन यू अराइज फीलिंग्स इन समवन. व्हाट डिवाइडेड द सिटी फ्रॉम द कैंप? द प्लेन्स, यहां पे देखो, the plains in which Moorish cavaliers performed feats of bravery divided the camp from the city. कहाँ क्या चीज डिवाइड करती थी? The plains, यहां से आप शुरू करोगे. The plains in which Moorish cavaliers performed feats of bravery divided the camp from the city. अब मेक श्योर आपके आंसर्स इसी तरह लिखे हों, और जिसने वीडियो नहीं देखी होगी तो मुझे उसके आंसर्स देख के अंदाजा हो जाएगा. ठीक है. इसके अलावा आपने लेटर नंबर 4 करना है अपनी नोटबुक्स पे. प्रॉपरली खूबसूरती से लिखना है लेटर को. और इट इज अबाउट सम हॉस्टल फंड्स दैट यू आर आस्किंग योर फादर फ्रॉम. आज का ये होमवर्क है एंड टुमारो आई एम गोइंग टू अपलोड योर टेस्ट ऑफ ट्रांसलेशन. ठीक है.